Assalamualaikum to all my viewers and beautiful सब्सक्राइबर्स। क्या हाल है आप सबके? आप ठीक होंगे? मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज मैं जल्दी ले आई हूँ वीडियो, इसीलिए कि पिछली दफ़ा काफ़ी लेट हो गई, तो मैंने कहा कि आज मैं जल्दी जल्दी आप लोगों के साथ राब्ते में रहूँ। मैं इसलिए आज मिस नहीं करना चाहती थी अपॉर्चुनिटी कि आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत मज़े का है, और स्पेशली यंगस्टर्स का तो फेवरेट टॉपिक होगा। आई अंडरस्टैंड, क्योंकि आजकल आपको पता है ना कि हर दूसरा तीसरा बंदा इन लव है। हर एक को लव हो जाती है, और वो लव होती है टेम्परेरी, 2 दिन की लव होती है। उसके बाद तू कौन मैं कौन। मतलब आप किसी बंदी को ऑनलाइन देखते हो, मिलते हो, उससे थोड़ी सी बात करते हो, तो आपका पहला जुमला मुँह से क्या निकलता है? आई लव यू। लव इज़ नॉट अ स्मॉल थिंग, लव इज़ समथिंग वेरी बिग। ये एक कमिटमेंट है एक सोल की दूसरी सोल से, और अगर आपको 1 मिनट में लव हो जाती है तो फिर वो लव ख़त्म क्यों हो जाती है? मुझे बताएं ना, बताएं बताएं, जल्दी बताएं, ये लव ख़त्म क्यों हो जाती है? क्या होता है इस लव का? ये कहाँ मर मिट जाती है ना? तो मैं आपको सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि ये लव नहीं होती है, अट्रैक्शन होती है। ठीक है, इसको आप लव का नाम दे देते हो, ये आपकी बेवकूफ़ी है, इनोसेंस है, वॉटेवर, मगर ये लव नहीं होती माय डियर वंस। ये लव नहीं होती है, इसको लव नहीं कहते। लव है कमिटमेंट का नाम, लव है ट्रू फीलिंग्स का नाम। देखें, अगर आपकी नज़र सच्ची है ना, तो सच्ची नज़र से भी आज मैं जल्दी टॉपिक पे आ गई हूँ, क्योंकि बातें थोड़ी लंबी हैं, तो मैंने कहा कि जल्दी से इसको वाइंड अप करूँगी। 3 साइंस होते हैं ट्रू लव के, ठीक है? 3। पहला साइन ये है कि जो नज़र होती है ना, वो एक नज़र में ही आप पहचान लेते हो कि ये बंदा मेरी ट्रू लव है। ठीक है, इसका मेरा रूह का रिश्ता है। और दूसरी ये कि एक नज़र होनी बहुत होती है। ये नहीं कि आप बार बार उसको घुरियाँ डालो। आप सड़क पे जा रहे हो, एक लड़की आपको अच्छी लगी, कोई बंदा आपको अच्छा लगा, तो आप उसको मुसलसल स्टेयर कर रहे हो, तो आपको चपेट पड़ेगी फिर बड़ी बुरी तरह। तो इट्स बेटर कि ऐसे मोहब्बतों के चक्कर में ना पड़ो जिनसे कि आपको मारे पड़े और चपेड़े पड़े। तो मेरे व्यूअर्स, मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, ट्रू लव जो होती है उसके लिए एक नज़र, सच्ची नज़र काफ़ी होती है। और अगर आप किसी को बुरी नज़र देखते हो तो फिर आपके लिए बहुत बुरा करती है, फिर उसमें आपको मार भी पड़ती है, आपकी शामत भी आती है, आपकी इंसल्ट भी होती है, और आप डिग्रेड भी होते हो। ठीक है, तो ये तो हो गई लव के बारे में, मैंने डेफिनेशन कर दी आपको। अब मैं आपको बताऊँ, आजकल हमारे बच्चे बहुत जल्दी लव में गिरफ़्तार हो जाते हैं और उतनी जल्दी लव से निकल भी जाते हैं। जो ट्रू लव होती है वो कभी भी आपसे कुछ डिमांड नहीं करती है। ट्रू लव आपसे कुछ नहीं चाहती है। किसी का होना आपके लिए मोर देन इनफ होता है कि ये बंदा मेरी लाइफ में है, तो दैट इज़ मोर देन इनफ। यू डोंट नीड एनीथिंग एल्स। वो एक कंप्लीट सेटिस्फेक्शन होती है। जैसे होता है ना, जहर का नशा आहिस्ता आहिस्ता चढ़ता है, जहर आहिस्ता आहिस्ता चढ़ता है, इस तरह लव का नशा भी आहिस्ता आहिस्ता चढ़ता है। और वो इतना मधुर होता है, इतना फैसिनेटिंग होता है कि आप उसमें टुन रहते हो। लेकिन ये नहीं इसका मकसद कि आप दुनिया के काम छोड़ दो, आप सब कुछ छोड़ छाड़ के, तो इश्क ने या गालिब निकम्मा कर दिया, हम भी आदमी से काम के, ऐसे नहीं आपने बनना। आपकी लव होती है जो कि आपको प्रैक्टिकल लाइफ में भी हेल्प करती है, यानी कि आप किसी की खातिर अपने आप को इम्प्रूव करते हो, अपनी अंदर जो खामियां उनको दूर करने की कोशिश करते हो, और एक बेटर पर्सन बन के सामने आते हो। समझ आई? लव इसको कहते हैं। लव इसको नहीं कहते जो 1 घंटे में होती है और 1 घंटे में उतर भी जाती है। सॉरी, आज मेरे हेडफोन तंग कर रहे हैं। एनीवेज, तो आज पता नहीं क्या बात है टुडे आज सारा दिन ही मुझे चीज़ें तंग करती रही हैं, शायद कि मैं, पता नहीं, खैर एनीवे। तो ये बात है, तो इसलिए क्यों कहते हैं ना, मोहब्बत है क्या चीज़ हमको बताओ। तो मोहब्बत क्या है मैं आपको बता रही, आप मुझसे सुने और इस पे अमल करें। देखें, किसी से मोहब्बत करें तो सच्ची करें, और मोहब्बत का अंजाम शादी नहीं है। ये मत सोचें कि हमारी अगर उससे शादी नहीं तो हम उसके मुँह पे तेज़ाब पिकवा देंगे, मेरी नहीं हो सकी तो किसी की नहीं हो सकी। वो आपकी प्रॉपर्टी नहीं है, आपकी जायदाद नहीं है कि आप उसको किसी और का नहीं होने देंगे। शी इज़ नॉट, रिमेंबर, और ही इज़ नॉट, आइदर वे, जेंडर पे स्पेसिफिक नहीं है, मैं दोनों की बात करें। मोहब्बत वो होती है जो कि सेक्रीफाई करके अपने महबूब को खुशी में देख के खुश होती है।
آپ اس کے لیے پرے کرتے ہو، آپ اس کی ہیپینس کے لیے پرے کرتے ہو، اس کی ہیلتھ کے لیے پرے کرتے ہو، اور اس کو دیکھ کے آپ بڑے خوش ہوتے ہو کہ یار یہ پراسپر کر رہی ہے یا کر رہا ہے اور یہ خوش ہے لائف میں. دیٹ از اٹ. یہ ہے محبت. محبت یہ نہیں ہے کہ مجھے نہیں ملی تو اس کو گولی مار دو، مجھے نہیں ملی تو اس کو تیزاب پھینک دو. یہ محبت نہیں ہے. محبت یہ بھی نہیں ہے کہ آپ نہیں ملی تو آپ کوئی ڈرگس میں چلے جاؤ، آپ اسموکنگ شروع کر دو، آپ جو ہو کیا کہتے ہیں اس کو، اس کے لیے برا سوچنا شروع کر دو، اس کو قرض کرو، کوئی کام نہ کرو، گھر میں پڑے رہو. آپ خود تو اپنے آپ پہ تو بوجھ ہو ہی، دنیا کے لیے بھی بوجھ بن جاؤ. تو ایسی محبت کا کیا اچار ڈالنا ہے کہ آپ سوسائٹی پہ بوجھ بن گئے. نہیں، محبت یہ نہیں. پہلے خود سے محبت کرو، اس کے بعد آپ اپنا میرر ہو. یہ یاد رکھو، آپ اپنا آئینہ ہو. اگر آپ خود سے محبت کرتے ہو نا تو اس کا مقصد ہے کہ آپ جو ہو دوسرے سے بھی محبت کرنے کے قابل ہو. اگر آپ خود سے محبت نہیں کرتے تو آپ دوسرے سے محبت کرنے کے قابل ہی نہیں ہو. آپ اس قابل ہی نہیں ہو کہ آپ یہ لو کا بوجھ اٹھا سکو. لو از ویری اٹس کائنڈ آف اے رسپانسبلٹی وچ یو ہیو ٹو بیئر. اگر آپ کو آپ کا لو پارٹنر مل جاتا ہے تو دیٹ از سم تھنگ گڈ. لیکن نارملی یہ ہوتا ہے کہ آپ کو لو ہوتی ہے، شادی ہوتی ہے، اس کے بعد آپ دونوں ہسبینڈ وائف بن جاتے ہیں، آپ کی لو ختم ہو جاتی ہے بیچ میں سے. وہ ٹالرنس، وہ ٹیک کیئر، وہ سب کچھ ختم ہو جاتا ہے. یو جسٹ بیکم یو جسٹ بیکم ہسبینڈ وائف. اور جب ہسبینڈ وائف بنتے ہو تو پھر لائف میں بیوی کو پیسے چاہیے، آپ کو سکون چاہیے، بچے ہو جاتے ہیں، پھر آپ لوگ کیٹ اینڈ ڈاگ کی طرح آپ کی لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں. تو دس از ناٹ لو. نو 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 مائی ڈیئر ون. ہائے ہائے کتنا ٹاپک ٹچی ہے. اچھا، محبت جو ہے نا آپ کو ٹالرنس سکھاتی ہے. اگر کسی میں کوئی خامی ہے، آپ اس کو خامی سمیت دیکھیں. نو بڈی از پرفیکٹ ان دس ورلڈ. آپ کے لو پارٹنر میں کوئی خامی ہے تو اف یو آر ایکسیپٹنگ ہم کیا ہو گیا مجھے، فور گاڈ سیک. اچھا، آپ اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہو ود آل ہز فالٹس اینڈ ہر فالٹس، پھر اس کے بعد میں آپ کی ٹالرنس کیوں کم ہو جاتی ہے؟ جب وہ بندہ یا بندی آپ کے آگے سرنڈر کر دیتی ہے، آپ کے ساتھ ان لو ہو جاتی ہے، تو پھر آپ اس کے اوپر حکومت چلانے لگتے ہو. پھر آپ اس سے چاہتے ہو کہ وہ کرے جو میں چاہتا ہوں، یہ وہ کرے جو میری مرضی ہے. یار انسان کبھی کسی کا تابع نہیں ہوا. جب آپ کسی کو زیادہ ہتھ کڑیوں میں رکھتے ہو نا تو وہ پھر ریبیلین ہو جاتا ہے، ریبیلیس ہو جاتا ہے، اور پھر ریبیلین جنم لیتی ہے. تو اس سے میں آپ سے اتنا کہوں گی کہ لو جو ہے وہ اٹس اے فیلنگ. کنکلوژن یہ ہے اس کا کہ لو از ناٹ جسٹ اے فیلنگ. اور یہ وہ فیلنگ نہیں ہے جو ایوری ڈے چینج ہوتی ہے. لو از اے کمٹمنٹ. آپ اپنے آپ سے کرتے ہو، اپنے پارٹنر سے کرتے ہو، اور یو ہیو ٹو کیپ دیٹ کمٹمنٹ، ادروائز یو آر انریلائبل پرسن. اور میں اتنا کہوں گی اینڈ میں جاتے جاتے کہ سوری یار، آج میرے ہاتھ بھی قابو میں نہیں ہے، میں خود بھی قابو میں نہیں ہوں. آپ لوگوں نے ٹاپک ہی مجھ سے ایسا سلیکٹ کرا دیا ہے کہ بس لو از ناٹ اے ٹیمپریری فیلنگ. پتہ ہے آپ کو، یہ ایک ٹیمپریری فیلنگ نہیں ہے جو آئی اور چلی گئی. اٹس سم تھنگ پرماننٹ. یہ پرماننٹ ہے اور پرماننٹ رہتی ہے، اور اس کو پرماننٹ ہونا بھی چاہیے اگر آپ نے اپنے لو پارٹنر کو اپنے ساتھ رکھنا ہے. کیونکہ یہ لو اپنی موت خود ہی مر جاتی ہے اگر آپ کسی پہ اپنا روب جمانے لگو، کسی پہ اپنی مرضی جمانے لگو، یا اس کو ڈکٹیٹ کرنے لگو اور اسے چاہو کہ وہ آپ کی اکارڈنگ ٹو یور وشز اپنی لائف گزارے. ایسے نہیں ہوتا ہے. یاد رکھو، انسان کبھی بھی کسی کے مرضی سے زندگی نہیں گزارتا. فری پیدا ہوا ہے اور وہ اپنی مرضی سے اپنی زندگی گزارتا ہے. ہر ایک کی اپنی زندگی. دوسروں کو اکوموڈیٹ کرو، اپنے اندر ایک ایکسیپٹنس پیدا کرو، اور اپنے لو کے لیے سیکریفائس کرو. ٹھیک ہے نا؟ اور بس میں اتنا ہی کہوں گی کہ یہ وہ فیلنگ نہیں ہے، وہ ایموشن ہے جو ایوری ڈے چینج ہوگا. یہ پرماننٹ فیلنگ ہے، پرماننٹ ایموشن ہے جو کہ آپ کی زندگی میں رہتا ہے اور آپ کے ساتھ ہوتا ہے. تو یہ میں اس پہ اینڈ پہ اپنی، یہ میرا کنکلوژن تھا. تو میں اپنی ریڈنگ کو اینڈ کروں گی. اور تھینک یو ویری مچ. سو نائس آف یو. آج ویڈیو میری 9 منٹس کی ہو گئی ہے، لمبی ہو گئی ہے، پتہ ہے آپ کو. تو بہرحال چلے، کوئی بات نہیں. کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے، ہم بھی لیوریج لے لیتے ہیں نا. ایسی کیا بات ہے، ہم بھی تو لے ہی سکتے ہیں یار. ہم بھی انسان ہیں، ہمیں بھی آزادی حاصل ہے، ہم آزاد لوگ ہیں. خیر اینی ویز، اپنا بہت خیال رکھیے. اور پلیز میرے سبسکرائبرز، ویورز، آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو تو سارے دیکھتے ہو لیکن سبسکرائب صرف مجھے ابھی تک 41 لوگوں نے کیا ہے. کیا بات ہے، میں اتنی بری ہوں؟
मेरा बड़ा दिल दुखता है। मेरी इतनी हिम्मत करके मैं आपके पास आती हूँ तो थोड़े टाइम में आपको इतनी मज़े की बातें सुनाती हूँ और आप मुझे सब्सक्राइब भी नहीं करते हो, व्यू करके चले जाते हो। ऐसे ना करो प्लीज़, मेरी हौसला अफजाई करो और इसको ग्रो कराओ चैनल को, ताकि मैं और अच्छी बातें और अच्छे टॉपिक लेके आपके पास हूँ। थैंक यू, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। और कोरोना के दिन है, ये कोरोना गया नहीं है, कोरोना है। तो SOPs को क्या करना है, SOPs को क्या करना है, हमने SOPs को फॉलो करना है, SOPs को छोड़ना नहीं है, ठीक है। ओके माय व्यूअर्स, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, अपना बहुत ख्याल रखिएगा।